बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संजानी का जलसा बहुत बड़ा जलसा था और बहुत कामयाब जलसा था, लेकिन इतना कामयाब था ये हमें एक दिन बाद पता चला। पाकिस्तान में कार्टून नेटवर्क जारी है। ये दुनिया की 8वीं एटमी ताकत है। ये 25 करोड़ का मुल्क है और ये 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर का मुल्क है। लेकिन न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, हत्ता कि कीनिया में भी आपको ये कार्टून नेटवर्क नज़र नहीं आएगा। उसके बाद जो हम बात करेंगे कि जो अवाम की निशानियां हैं ना, वो 2% की हैं, उनकी कोई अहमियत नहीं है, चाहे वो पार्लियामेंट है चाहे अवाम खुद है। ये साबित हो गया। और उसके बाद पूरा वजीर आला ही करोड़ों का वो गायब कर दिया गया। 4-5 घंटे उसके जो है ना वो किसी से राब्ते नहीं थे, उसके फ़ोन जो है वो डिस्कनेक्ट थे। बहरहाल अली अमीन गंडापुर ने बहुत सख्त तकरीर की थी संजानी जलसे में, जो कि बिल्कुल ठीक थी और वो तकरीर करनी चाहिए थी। लेकिन उसके बाद अली अमीन गंडापुर रात तक जो है वो मुख्तलिफ सोर्सेज दावा करते रहे कि वो गायब हैं। उनको चाय की दावत पे बुलाया गया और मुबैयन तौर पे अब ये कहा जा रहा है कि उनको कहा गया कि वो या माफ़ी मांगें या फिर इस्तीफ़ा दें। लेकिन ज़राए के मुताबिक अली अमीन गंडापुर ने ना जो है वो इस्तीफ़ा दिया और ना ही उन्होंने माफ़ी मांगी। बहरहाल काफ़ी तगदो के बाद तकरीबन 5 घंटे मिसिंग पर्सन रहने के बाद वज़ीर आला जो है वो अब पेशावर पहुंच चुके हैं। ये सारा कुछ किस तरफ जा रहा है, किस तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है, इसके पीछे कौन है? हस्ब मामूल इसके पीछे नून लीग है या पीपल्स पार्टी का मुकरू चेहरा है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन ये बयान हो चुका है कि नवाज शरीफ बहुत ज़्यादा गुस्से में है कि उन्होंने जलसे की इजाज़त क्यों दी और इतने लोगों को इकट्ठे होने क्यों दिया। बार बार अपने नाज़रीन से सवाल कर चुका हूँ कि इस बात की समझ नहीं आती कि इन दो ख़ानदानों के पास कौन सी गिद्दड़ की सिंगी है कि पूरे जो है वो सिस्टम को वो एक मजाक बना के रख दिया जाता है। फिर कहते हैं कि दोस्त ममालिक कर्जा नहीं देते, फिर कहते हैं कि IMF प्रोग्राम रिलीज नहीं करता। तो PTI के लोगों को रात को जो गिरफ्तारियां हुई हैं, तकरीबन सारी क़यादत गिरफ्तार हो गई है। मैं तो PTI के सपोर्टर्स को मशवरा दूंगा कि वो जो इमेजेस हैं, वो जो तस्वीर हैं, वो जो वीडियोज़ हैं, तो वो लाजमी IMF को भेजें कि ये कुछ हो रहा है इस मुल्क में जिस मुल्क को आप कर्जा देने जा रहे हैं। बहरहाल KPK का वज़ीर आला गायब रहा, फिर मंजर आम पे आया। अब देखते हैं कि वो क्या कहते हैं कि वो कहाँ पे थे। उसके बाद आपको बताया है कि अवाम की जो निशानियां हैं ना, उनकी कोई अहमियत नहीं है। कोर कमांडर हाउस पे जो नाम नहाद हमला हुआ, वो आपने देखा कि 1.5-2 साल से क्या हो रहा है लोगों के साथ। लेकिन जो 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदा जमात है, मैं सिर्फ फॉर्म 45 वालों की बात कर रहा हूँ, उन कब्जा ग्रुप की नहीं जो फॉर्म 47 लेकर या सादिक जैसे वो कब्जा करके बैठे हैं, उनकी बात नहीं कर रहा। बहरहाल वहाँ पे 80-90 फॉर्म 45 वाले मौजूद हैं जिनको लोगों ने लाखों वोट दिए। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ कि काले वीगो डाले वो पार्लियामेंट हाउस के अंदर गए, उन्होंने लाइटें बंद की या बिजली काटी ताकि किसी किस्म की फुटेज न बन सके, किसी किस्म की कोई फिल्म न बन सके, और वहां से उन्होंने चुन चुन कर लोगों को गिरफ्तार किया। आप इंडिया मीडिया देख लें या दुनिया का मीडिया देख लें कि वो क्या रिपोर्ट कर रहा है, वो क्या फुटेजेस दे रहा है इस मुल्क के बारे में। यकीन करें कि पहले गुस्सा आता था, डिप्रेशन होती थी, लेकिन अब आदतें और करतूत देखकर ना अब हंसी आती है। यानी इस मुल्क का वजीर दिफा, डिफेंस मिनिस्टर, जो फौज का बॉस होता है, वो ताने दे रहा है फफे कुटनियों की तरह कि अब मजा आएगा, अब ये होगा, अब तुम्हें ऐसे कर देंगे, अब तुम्हें ऐसे कर देंगे। वो है जुगतबाज, उसके मुंह को आपको पता है पेचशी लगे हुए हैं, चुप तो वो करता नहीं है।
پھر بھاڑے کے ٹٹو آ گئے، وہ بھڑوے شروع ہو گئے ٹویٹوں پہ کہ جی تقریر کی تھی، اب تقریر کا مزہ چکھیں، اور اب یہ ہوگا اور اب وہ ہوگا۔ وہ یہ نہیں سمجھ رہے کہ پارلیمنٹ عوام کی جو ہے وہ نشانی ہوتی ہے، وہ عوام کی نمائندہ ہوتی ہے، اس میں وہ بھی شامل ہیں۔ لیکن یہاں پہ سپریم کورٹ میں حملہ ہوا، خیر ہے، کیونکہ نون لیگ نے کیا، ماڈل ٹاؤن کر دیا، 13-14 بندے مار دیے، عورتیں مار دی، خیر ہے، نون لیگ ہے۔ رات کو جو کسر باقی تھی، پارلیمنٹ پہ حملہ ہو گیا، قاضی فائدی صاحب بھی چل کر رہے ہیں، عامر فاروق صاحب بھی چل کر رہے ہیں، اور ساری طاقتیں جو ہے وہ چل کر رہے ہیں۔ رات کو ثابت کیا گیا کہ اس ملک کی عوام 2% کی ہے، اس ملک کی جو پارلیمنٹ ہے وہ 2% کی ہے۔ یہاں پہ بادشاہت ہے نون لیگ کی، یہاں پہ بادشاہت ہے زرداری کینسر کی، یا یہاں پہ بادشاہت ہے جرنیلوں کی، اگر وہ پیچھے نہیں ہے۔ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے شاید جرنیل یہ اتنا کچھ نہ کریں، کیونکہ نون لیگ کو بہت زیادہ غصہ تھا، لیکن یہاں پتہ بھی نہیں ہے۔ جرنیل روزانہ کہتا ہے ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو بندہ کس بات پہ اعتبار کرے؟ بہرحال عوام کو ٹکر ٹوکری کیا گیا، اور عوام کو پیغام دیا گیا کہ آپ لوگوں نے ٹیکس دینا ہے، آپ لوگوں نے ٹیکس بھرنا ہے، آپ لوگوں نے بجلی کے بل بھرنے ہیں، آپ لوگوں نے گیس کے بل بھرنے ہیں، تاکہ ہماری جو موجیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ قائم رہیں۔ لیکن تم لوگوں کی جو اہمیت ہے، جن لوگوں کو تم لوگوں نے 1-1 لاکھ ووٹ دے کر بھیجا، ان کے ساتھ ہم یہ کریں گے، ان کو ہم گھسیٹیں گے، ان کو ہم جو ہے وہ 2-2% کے SHO پکڑ کے گاڑیوں میں ڈالیں گے۔ وہ آپ نے مناظر دیکھ لیے ہوں گے۔ اس کے بعد جس طرح میں نے بتایا کہ اتنا جیوگرافیکلی سینسٹیو ملک ہے، اور ہر لحاظ سے پھر وفاق کا اور ایک صوبے کا آمنے سامنے آ جانا، پھر لکی مروت میں جو ہے وہ آپ کو کل بھی میں نے رپورٹ کیا تھا کیا نعرے لگ رہے ہیں، وہاں پہ پولیس کام نہیں کر رہی، پولیس نے کام چھوڑ دیا ہے کہ یہ جی سارا کچھ کون کروا رہا ہے، اور انہوں نے کام سے انکار کر دیا ہے، ڈیوٹی سے انکار کر دیا ہے۔ تو یہ پاکستان کے خیر خواہ ہیں یا پاکستان بالکل ایک کارٹون نیٹ ورک، یعنی آپ کارٹون نیٹ ورک پہ کیا دیکھتے ہیں، کبھی کون سا کردار آ جاتا ہے، کبھی کون سا کردار، کبھی آپ ہنستے ہیں، کبھی آپ جو ہے نا وہ حیران ہوتے ہیں، کبھی پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کس طرح ہو رہا ہے۔ یعنی کارٹون بنانے والے وہ کس طرح یہ سارا کچھ بناتے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی یہی سچویشن ہے، یعنی آپ کبھی حیران ہوں گے، کبھی ہنسیں گے، کبھی پریشان ہوں گے، لوگوں کا کیا حال ہے، لوگوں کے کاروبار کا کیا حال ہے، لوگوں کی کیا معاشی پوزیشن ہے، لوگوں کی بے روزگاری کی کیا پوزیشن ہے، کسانوں کی کیا پوزیشن ہے، تاجروں کی کیا پوزیشن ہے۔ ہر چیز سے قطع نظر، ہر چیز سے مجھے مست ماحول میں جینے دے۔ یہ نیکسس ہے، یہ مافیاز کا نیکسس ہے۔ یہاں پہ کارٹون نیٹ ورک جاری ہے۔ صرف ایک بات کا حلف اٹھا لیا گیا ہے کہ عوام کی بات نہیں ماننی، عوام کی بات نہیں سننی، ہم نے اپنی مرضی کرنی ہے، اور ہم کسی کو جواب دے نہیں ہیں، اور نہ ہی ہم نے کسی کی بات سننی ہے۔ ہمارے جو جی میں آئے گا، اور ہمارے ٹاؤٹس کے جو جی میں آئے گا، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ صحافی ہیں، وہ وہی کریں گے، اور وہ کر رہے ہیں۔ تو پوری دنیا میں شاندار نمائش جاری ہے، ایک ایٹمی طاقت یعنی وہ کارٹون نیٹ ورک لگا ہوا ہے، اور ہر کوئی انجوائے کر رہا ہے۔ جس طرح میں نے کہا کہ آپ انڈیا کے چینلز کی رپورٹنگ دیکھیں، آپ کو لطف آ جائے گا کہ وہ ہمارے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں اس کا انجام کیا ہوتا ہے، یا آگے چل کے کیا ہوتا ہے۔ فی الحال تو جو ہے وہ کیوس وہ بڑھتے ہی چلا جا رہا ہے، اور عوام کی وہ کسی کو فکر نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔